अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, एक चीज़ तो मैं कन्विंस हो चुका हूं कि पीटीआई के सोशल मीडिया से ज़्यादा कोई झूठ नहीं बोल सकता और पीटीआई के सोशल मीडिया ने उनकी पूरी पार्टी को हाईजैक कर लिया हुआ है। इस वक्त पूरी पार्टी उस डायरेक्शन पे चल रही है जो बाहर से यूट्यूबर्स और उनके टिकटॉकर्स उन्हें बता रहे हैं। एग्जैक्टली उन्हीं चीज़ों पर अमल दरामद हो रहा है। अब वो इन्हें ये कहते हैं आप छापा मार जंग शुरू करो। जंग मतलब छापा मार, आप हमले करो, सड़कें बंद करो, दौड़ जाओ, रुकना नहीं है वहां पे। बहादुरी नहीं सिखा रहे, उन्हें कह रहे हैं कि बस बंद करो और दौड़ जाओ और तंग करो इन्हें बार बार। और नतीजतन क्या हुआ, ऐसे कोई ज़हीन लोग थे कि उन्होंने अपना ही सुबह बंद कर दिया। उसके बाद हम आपको फुटेजेस दिखाएंगे कि वो सुबह बंद करने के बाद क्या क्या तकलीफ लोगों को बर्दाश्त करनी पड़ी, वो तो आप देखेंगे ही। लेकिन चौधरी साहब शायद मेरी बात से कन्विंस ना हो। वो पीटीआई के मुतालिक कहते हैं कि वो सियासी पार्टी है। मैं बिल्कुल मानता हूं सियासी पार्टी है, लेकिन इस तरह की सियासत मैंने पाकिस्तान में होते पहले बिल्कुल भी नहीं देखी। मैं उन लोगों से बहुत माजरत खाऊं जो पीटीआई से हमदर्दी रखते हैं और जनवन हमदर्दी रखते हैं। मेरी बात जिनके मुतालिक भी होती है वो लोग हैं जो इंतशार फैला रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, वो लोग नाकाबिले बर्दाश्त हैं। बहरहाल आज एक पूरी थॉरो स्टोरी होगी पीटीआई के मुतालिक कि उनकी बहनें क्या कह रही हैं। इतनी गलत बयानी की जा रही है कि आप परेशान हो जाएंगे। शायद उनकी पार्टी को भी समझ नहीं आ रहा होगा कि उनकी अपनी पार्टी क्या कर रही है। बहरहाल जी, ये एक थोरो स्टोरी होगी। आपको पहला चैप्टर बताएंगे, फिर आपको दूसरी जो हम स्टोरी बताएंगे जी वो ये होगी कि ईरान क्या कर रहा है। ईरान ने कह दिया है कि हम बहरी बेड़ा डबो देंगे अमेरिका का। एक तरफ तो मुज़ाकरात हो रहे हैं, फिर ये बहरी बेड़ा डबोने की बात क्यों हो रही है और कौन सा ऐसा हथियार है। यकीनन कोई ऐसा हथियार है जो वो बताना नहीं चाह रहे, लेकिन उन्होंने इंदिया दे दिया है कि अगर आप ये करेंगे तो फिर आगे से ये हो जाएगा। और एक बहुत अच्छी खबर पाकिस्तान के लिए, बांग्लादेश गए हमारे बहुत ही एक सीनियर वजीर, उनका इस्तकबाल बहुत अच्छा हुआ। जब वो गाड़ी से बाहर निकले तो नाकाबिले यकीन मनाजिर थे। वो मनाजिर क्या थे ये भी स्टोरी में डिटेल से जानिएगा, और ये बहुत ही अच्छी खबर है। वो गए क्यों थे ये भी आपको उसी में बताएंगे, लेकिन बिंगा पाकिस्तानी आपका दिल खुश हो जाएगा ये सबको जान के। और आपको रिमाइंडर देता चलूं कि आपने अगर जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे जाके पढ़ना बिल्कुल ना भूलिएगा। और कल भी आपसे रिक्वेस्ट की थी, आज फिर कर रहा हूं कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, काइंडली कीजिए। और जितनी जल्दी हो सके आपने हमें अब 1 मिलियन पे पहुंचाना है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब चलते हैं जी अपनी पहली स्टोरी पे, इमरान खान साहब की स्टोरी, जावेद चौधरी साहब की फेवरेट स्टोरी, उनकी फेवरेट पार्टी। जानते हैं क्या कर रही है। आपकी मेहरबानी है भाई साहब। लेकिन ये जो आप कह रहे हैं ना कि इस किस्म के मनाजर पाकिस्तान में इससे पहले नहीं देखे गए, भाई इससे बड़े बड़े खौफनाक मनाजर पाकिस्तान ने देखे हैं, आपको अंदाज़ा ही नहीं है। जब मशरकी पाकिस्तान अलग हो रहा था तो उस वक्त बाकायदा फ़ौज के साथ एक सियासी जमात ने प्रॉपर लश्कर बना के लड़ाई की थी जिसमें बड़े लोग मारे गए थे। और फिर उसी दौरान यानी कि आप ये जान के हैरान होंगे कि मशरकी पाकिस्तान के अंदर जो असम्बली थी उसके अंदर डिप्टी स्पीकर को कत्ल कर दिया गया था। अच्छा, हाँ, पाकिस्तान के अंदर ऐसे ऐसे वाक़यात भी हुए हैं उसके अंदर ही। और अरकान असम्बली ने उसको इतना मारा कि वो मर गया बेचारा। सर ये देखो, ये कभी सोचा आपने कि ऐसा भी होगा। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में अल जुल्फ़कार बनी थी जिसने जहाज़ अगवा किए थे, जिसने यहाँ पे बम धमाके किए थे। ये जो चौधरी शुजा साहब के वालिद साहब हैं उनको अल जुल्फ़कार ने शहीद किया था, कत्ल किया था। आपको शायद इसका नहीं पता, चौधरी ज़हूर अलाई साहब को। और फिर वो एक मेजर साहब जो थे, वो मैं पहले भी आपको सुना चुका हूँ कि उसको कत्ल करके काबुल के अंदर जब जहाज़ वहाँ पर खड़ा था PIA का, तो उसकी लाश बाहर फेंक दी गई थी ऊपर से जहाज़ के दरवाज़ा खोल के। ये भी हुआ था इसी मुल्क के अंदर। फिर अगर आप आगे बढ़ते जाएं तो नवाब अकबर बुगटी जो था ना, उनका सारा कबीला जो बंदूकें लेके वो पहाड़ पर चढ़ गया था जनरल मुशर्रफ के दौर में। फिर जो लाल मस्जिद का वाक़या हुआ था वो भी आपके सामने, वो भी पाकिस्तान के अंदर हुआ था, किसी और दुनिया के कोने में नहीं हुआ था। फिर जो यहाँ पे वकला की तहरीक चली और जो वकला के साथ हुआ वो भी सबने देखा। अच्छा, फिर इसके साथ साथ MKM जो पाकिस्तान की बड़ी पुरानी जमात है, तगड़ी जमात है, अब MKM पाकिस्तान होगी, उससे पहले जो MKM थे, तो MKM जो पाकिस्तान नहीं थे, हम इस तरह कर लेते हैं, ठीक है। वो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कराची जा रहे थे, तो उन्होंने कहा जी इनको बाहर नहीं निकलने देगा। जनरल प्रेम मुशर्रफ ने कहा कि भाई बाहर नहीं निकलने देना इनको। पूरे शहर के अंदर आग लगी थी, 58 लाशें जो थी सड़क के ऊपर पड़ी हुई थे, और वो भी सियासी जमात थे। तो ये आप जो कह रहे हैं ना कि जी जो कुछ PTI कर रही है वो आपने नहीं देखा, भाई पाकिस्तान के अंदर ऐसा ऐसा वाकया हुआ है और पॉलिटिकल पार्टीज ने किया हुआ है कि आप अगर उसमें जाएंगे तो आपको आपका सर शर्म से झुक जाएगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, मैं आपको बताता हूँ कि एक मरतबा मरियम नवाज साहिबा को नैब ने तलब किया था, शायद आपको याद हो, लाहौर में। तो लोग गाड़ियों के अंदर पत्थर भर के चले गए थे और उस वक्त मरियम नवाज की गाड़ी और उसके दाएं बाएं गाड़ियां और पत्थर मार मार के उन्होंने सरकारी इमारतों का हशर कर दिया। और ये इसी मुल्क के अंदर हुआ हुआ है। और मियां नवाज शरीफ साहब जो वोट को इज्जत दो, यहाँ इस्लामाबाद से लेके लाहौर तक वोट की इज्जत तलाश करते रहे थे, और उस वक्त क्या क्या होता रहा था। फिर गुजरांवाला में उन्होंने तकरीर करके जो 3 आर्मी ऑफिसर्स का नाम लिया था, बाद में उन्हीं जनरल बाजवा साहब को एक्सटेंशन भी मियां नवाज शरीफ साहब ने अनायत करते थे। और फिर जनरल फैज़ हमीद साहब के साथ एक एग्रीमेंट करके, एक रब्ता करके, एक कॉन्टैक्ट करके मियां नवाज शरीफ साहब अस्पताल से लंदन चले गए थे। तो ये आप छोड़ दें इन चीज़ों को, ये माजी जो है ना हमारा कोई ताबनाक नहीं है। एक बात, IMF को किसने खत भी लिखा था, पूरा पाकिस्तान जाम करने की बात भी की थी। देखो
دیکھو یہ چیزیں جو ہے نا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ غلطیاں پاکستان تحریک انصاف نے کی ہیں، میں ان کی غلطیوں کے اوپر پردہ نہیں ڈالنا چاہتا میں، لیکن جو دوسری سیاسی جماعتوں نے کیا ہوا ہے نا وہ آپ کو اندازہ ہی نہیں. جب محترمہ بینظیر بھٹو اسالم میں تھی، جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی تھی، تو اس کے بعد ہر فورم پہ جا کے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسی بات کی تھی کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ بیسیکلی پاکستان کی ٹریجڈی یہ ہے کہ یہاں پہ لوگوں نے ہسٹری نہیں پڑھی، اس ملک کی ہسٹری نہیں پڑھی. خاصا عمران خان صاحب کو پھانسی تو نہیں دے دی گئی نا، ان کی تو بات کو بتنگڑ بنا کے پیش کیا جا رہا اب دیکھو بات یہ ہے کہ ایک ویو ہے اس گورنمنٹ اس پارٹی کا، اس ویو کو بھی ہمدردی سے سوچنا چاہیے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ جو وہ بات کر رہے ہیں یا جو ان کے لوگ بات کر رہے ہیں اس کو سپورٹ بھی کی جائے. میں سپورٹ نہیں کر رہا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اتنا بڑا غدار ان کو نہ کہیں کہ جی پاکستان میں اس سے پہلے ہوا ہی کچھ نہیں. بھائی پاکستان میں ایسی ایسی چیزیں ہو چکی ہیں آپ انداز نہیں کر. جو سیاسی جماعتیں ہیں نا ساری پاکستان پیپلز پارٹی پہ پابندی لگ چکی ہے، اور اس کے بعد انہیں اقتدار میں آنے کے لیے ایک اور پی ساتھ لگانا پڑا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین پابندی لگی تھی اس کے اوپر. سارا پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا سر، یہاں ان کے دفتر کو چھین لیا گیا تھا. پاکستان مسلم لیگ کاف نے قبضہ کر لیا تھا اس کے اوپر چودھری شاہ صاحب نے. آج بھی مارگلر روڈ کے اوپر دفتر موجود ہے وہ، جو ان لوگوں نے خود 2 کروڑ روپے میں خریدا تھا، اس کے بعد کاف لیگ نے قبضہ کر لیا. تو بہرحال اس چیز کو چھوڑو آپ. بہرحال یہ جو چیزیں ہیں نا، ایک آخری چیز، 9 مئی کسی نے کیا کینٹس میں حملے کیا تھا. دیکھو یہ 9 مئی کو ہم اتنا کنڈیم کر چکے ہیں، میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی ایک شخص بھی ہوگا جو اس کو سپورٹ کرے گا، انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ ہیں جو اس کو بالکل تسلیم نہیں کرتے، کہتے ظلم ہوا ہے، زیادتی کی ہم نے. وہ تسلیم وہ مانتے ہیں بیوقوفی کی ہم نے. لیکن بہت سارے نہیں، تھوڑے سے لوگ. ہاں چلو تھوڑے سے کر لیتے ہیں. اگر آپ فرض کرو کہ 200-300 بندہ ہے تو ہم اس کو تھوڑا سا کہہ لیتے ہیں. اس میں سے بہت سارے لوگ ہیں نا جو ان کے، آپ دیکھیں میں مثالیں دے دیتا ہوں آپ کو، جو ان کے منسٹر رہے ہیں پارٹی چھوڑ کے چلے گئے. ہاں جی، کیوں چھوڑ کے چلے گئے؟ جبکہ وہ عمران خان کے دائیں بائیں بازو ہوتے تھے وہ. تو بہت سارے لوگ ہیں، میں اگین یہ کہتا ہوں کہ جو اس چیز کو بائی نہیں کرتے، کہتے ہیں ہم نے غلطی کی، ہم نہیں کرنا چاہیے تھا. بہرحال اب اس کی طرف آ جاتے ہیں. دیکھو یہ جو ہے نا گنڈا صاحب نے انکشافات کیے ہیں. گنڈا صاحب نے ایک انکشاف یہ کیا ہے کہ جناب 24 نومبر کو ہماری ڈیل ہو گئی تھی اور خان کو مشورہ دیا گیا تھا کہ معاملات سیٹل کریں، باہر نکلیں. خان آلموسٹ مان گیا تھا، لیکن ساتھ ساتھ لوگ مشورہ دے رہے تھے کہ جناب باہر بڑا انقلاب آیا ہوا ہے اور آپ نے بالکل ان کی بات نہیں ماننی اور ڈٹے رہیں. لیکن عمران خان سمجھدار تھا، وہ سمجھ گیا تھا، اس نے کہا نکل جانا زیادہ بہتر ہے. لیکن پھر کچھ لوگ تھے جنہوں نے معاملہ خراب کر دیا. انہوں نے بلکہ یہ بھی کہا کہ ہمیں، خان نے کہا کہ سنگجانی میں آپ رک جاؤ. ہم رک گئے، لیکن پھر بشا بی بی جو تھی انہوں نے کہا نہیں آگے چل پڑو، اور بشا بی بی نے یہ ساری ڈیل خراب کر دی. تو گنڈا پور صاحب جو میں پہلے بھی آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ گنڈا پور صاحب اپنے پرانے تمام سکور جو ہے نا برابر کر رہا. تو وہ اپنے اندر غصہ دبا کے بیٹھے ہوئے تھے. انہیں کسی ایسے ٹرن کا انتظار تھا، ایک ایسے انسیڈنٹ کا انتظار تھا کہ جس میں وہ کرسی رکھ کے دھوپ میں ادھر بیٹھ جائیں اور دھوپ میں بیٹھ کے سب کو کہیں آ جاؤ بھائی میں تم دسنا. تو غلط تو نہیں ہے یار. دیکھو جو سچ لیٹ ہو جائے نا وہ سچ نہیں رہتا، وہ جھوٹ ہو جاتا. سچ اس کو بولنا چاہیے جب اس کی ضرورت ہو، جب آپ نے بولنا چاہیے تھا آپ کو، اس وقت تو آپ بولے نہیں، اس وقت آپ خاموش رہے. پارٹی کے لونڈے لپاڑے کیا کرتے ہیں ان کے ساتھ اگر یہ اس وقت یہ بول تو اب لونڈے لپاڑے ٹھیک کر رہے ہیں، اب بڑا اعزاز لے رہے ہیں. خودکش کر دیا نا اب تو وہ جا کے کہتے ہیں نہیں اب خودکشی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دیکھیں نا وہ آپ کو وہ غصہ جو آپ کو گھر واپس جا کے جنگ میں غصہ آیا، گھر واپس جا کے چارپائی پہ لیٹ کے چائے پینے کے بعد آپ نے کہا جی ایسی تیسی میں ڈانگا کھینچ لو چلیے. گنڈا پور صاحب یہ کر رہے ہیں بھائی، اس کو لڑائی تھی یار، سچ بولے نا. لڑائی کے بعد اس کو بولتے ہیں نا، یہ مکے والی پرانی کہاوت ہے تو میں نے تھوڑا سا اس کو ماڈیفائی کیا. تو بھائی بات یہ ہے کہ آپ ڈانگے آپ کھینچ رہے ہیں تو اس کا کیا فائدہ. تو آپ اس کو کہتے ہیں نا یہ بشا بی بی ہے جی، اس وقت تو آپ بھابھی کو لے کے پہاڑوں کے اوپر سے کچھ 26 اضلاع گھوم پہ آپ پہنچ گئے پشاور. چوہدری صاحب یہ عمران خان صاحب کے حق میں کرتے ہیں نا، انہیں خوش کرنے کے لیے. آگے عمران خان صاحب بشرا بی بی سے آگے کسی کو سنتے ہیں. اچھا بہرحال اینی ہو یہ ہے. پھر اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ کے بڑے انکشافات ہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ جی بشرا بی بی کی جو بیٹی ہے اس نے کہا ہے، بشرا بی بی کے ذریعے عمران خان صاحب نے میسج دیا ہے کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میری آنکھ ٹھیک نہیں ہے، اور آپ میری بہنوں کو پیغام دے دیں کہ وہ آواز اٹھائیں اور میرا علاج کروائیں. ڈاکٹر فیصل جو ہیں اس کو، فیصل سلطان کو ہر صورت بھیجا جائے جیل کے اندر. ڈاکٹر آسم کو بھیجا جائے. میرا بلڈ ٹیسٹ جو ہے یہ لوگ لیں، کسی اور کے ذریعے جو بلڈ ٹیسٹ ہوگا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو علیمہ خان صاحبہ نے آج یہ اعلان کر دیا. لیکن یہاں پہ مجھے جو ایشو لگ رہا ہے نا وہ یہ لگ رہا ہے کہ ایک تو بشرا بی بی کی جو بیٹی ہے اسے کوئی پیغام نہیں دیا. میں آپ کو بالکل تصدیق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اچھا کوئی پیغام انہوں نے دیا. لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کی پوری کوشش ہے کہ بشرا بی بی کے ساتھ جو اس کے خاندان کی ملاقات ہو رہی وہ بھی بند ہو جائے تاکہ یہ سلسلہ سارا مک جائے. کوئی اندر سے پیغام آئی نہ، کوئی جائے ہی نہ اندر بالکل سارا. یہ عجیب ویسے داستان ہے. علیمہ خان صاحبہ کو ایسا کیلا ٹھوک رہی ہیں اپنی پارٹی کا، اپنے بھائی کا،